अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। कैंसर ज़ोडिक साइन यानी बुर्ज सरतान से ताल्लुक़ रखने वाले ख़वातीनों हज़रात के लिए 2026 यानी नया साल कैसा होने वाला है। इस साल आपकी ज़िंदगी में कैसे बड़े एस्ट्रोलॉजिकल चेंजेस आ सकते हैं। इस साल में आपके लिए सबसे ज़्यादा लकी प्लैनेट्स कौन से साबित हो सकते हैं और आपकी ज़िंदगी में कैसा बदलाव आ सकता है। आपकी धन दौलत, आपके रुपए पैसे और माली एतबार से 2026 कैसा रहेगा। आपकी ज़िंदगी में मौजूद गमों, फ़िक्रों, परेशानियों और आपकी ज़िंदगी के मसाइल को हल करने से निकलने में आपको किस प्लैनेट की मदद मिल सकती है। अगर आप अपनी ईयरली हॉरोस्कोप 2026 जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मोज़ेस कैंसेरियन ख़वातीनों हज़रात, 2026 आपके लिए एक गैर मामूली, एक यादगार और रिमेम्बरेबल साल साबित हो सकता है, क्योंकि इस साल आपकी ज़िंदगी के कई शोबाजात में एक अलग तरह का, एक बिल्कुल ही मुख्तलिफ तरह का सिनेरियो देखने में मिल सकता है। इस साल में जो आपके लिए सबसे ज़्यादा लकी सितारा होगा, जो सबसे ज़्यादा प्लैनेट आपको सपोर्ट करेगा, वो यूरानस होगा। 26 अप्रैल के बाद आप अपनी ज़िंदगी के कई अहम मामलात में, कई एक शोबाजात में बड़ी गैर मामूली तब्दीलियाँ महसूस कर सकते हैं। ख़ास तौर पर 26 अप्रैल से लेकर 10 सितंबर तक का वक्त आपके लिए इंतहाई यादगार किस्म का वक्त होगा, जिसमें आप अपनी ज़िंदगी में अपने आप को अपने करीबी रिलेटिव्स, अपने रिश्तेदारों, अपने अजीज़ों क़रीब से जुड़ते हुए नज़र आएंगे। साल 2026 आपके लिए इत्तफ़ाक़िया वाक़यात की भरमार कर सकता है। ख़ुसूसी तौर पर आपको करीब के कई एक ऐसे सफ़र करने पड़ सकते हैं जो शायद आपकी रुकी हुई ज़िंदगी में एक इर्ताश पैदा करने का बाइस बने हैं, हरकत पैदा करने का बाइस बने हैं। इस साल में आपको अपने रिश्तेदारों, अपने करीबी रिलेटिव्स, अपने अजीज़ों अकारिब, अपनी मोहब्बत की ज़िंदगी, सोशल ज़िंदगी और जो आपके ताल्लुकात के जो शोबाजात हैं, उनमें आपको नए कनेक्शन बनाने, नए राब्ते करने, नए ताल्लुकात बनाने का मौका मिलेगा। इस हवाले से यूरानस की एनर्जीज आपके लिए खूब फ़ायदेमंद रहेंगी। आप ताल्लुकात के हवाले से गैर मामूली दौर से गुजरने वाले हैं और गैर मामूली या अनोखी किस्म के तजर्बात करने वाले हैं। आपको ऐसे एक्सपीरियंस मिल सकते हैं जो आपने सोचे हुए भी ना हो। इसके अलावा बड़े सितारों की बात करें तो जुपिटर इस साल आपके ज़ायचे के चौथे और पांचवें घर में गर्दिश पजीर रहेगा, जिससे आप अपनी घरेलू ज़िंदगी, अपने वालिदैन से मामलात, अपनी फैमिली लाइफ और अगर आप साहिब औलाद हैं तो औलाद से मामलात के हवाले से खासी बड़ी तब्दीलियां महसूस कर सकते हैं। जुपिटर जो कि 30 जून तक बुर्ज सरतान में रहेगा, आपके लिए बेहतर इन्वायरमेंट पैदा कर सकता है। स्पेशली 11 मार्च के बाद जुपिटर का रेट्रोग्रेड बुर्ज सरतान में ख़त्म होगा, तो ये वक्त आपकी ख़ानदानी ज़िंदगी के लिए गैर मामूली वक्त हो सकता है। गैर मामूली खुशहाली मिल सकती है। 11 मार्च से लेकर 30 जून तक आप अपनी घरेलू ज़िंदगी में बड़ी ग्रोथ हासिल कर सकते हैं, वालिदैन से फ़वाइद हासिल कर सकते हैं। विरासती मामलात, ज़मीन जायदाद, कानूनी मुकदमात या किसी भी किस्म के मामलात जिसका ताल्लुक आपके ख़ानदान, आपकी फैमिली से है, उसमें आपके लिए पॉजिटिव वक्त होगा, क्योंकि ये वक्त वो वक्त होगा जब जुपिटर अपने शर्फ पर होगा और आपको फ़वाइद देता रहेगा। ऐसे ख़वातीनों हज़रात जो 2026 में अपनी ख़ानदानी ज़िंदगी में कुछ प्लान करना चाहते हैं, कुछ मनसूबा बंदी करना चाहते हैं या अपने प्लान्स पर इम्प्लीमेंटेशन के लिए कुछ काम करना चाहते हैं, तो आपको इत्तला दी जाती है कि 11 मार्च से लेकर 30 जून तक आपके लिए अच्छे मौके होंगे। अलबत्ता जुपिटर 30 जून को बुर्ज असद में शिफ्ट हो जाएगा और जुपिटर की एनर्जीज बुर्ज असद में कुछ ज़्यादा ख़ास नहीं होती, कुछ ज़्यादा बेहतर नहीं होती, जिससे हो सकता है कि आपको अपने औलाद के मामलात के हवाले से 30 जून के बाद से आइंदा एक साल तक थोड़ी सी दुश्वारियाँ फेस करनी पड़े, मुश्किलात फेस करनी पड़े या कुछ चैलेंजेस से वास्ता पड़े। लिहाजा आपको 30 जून के बाद अपनी औलाद पर खुसूसी तवज्जो देनी होगी। औलाद की तरबियत, उनके मामलाते ज़िंदगी, उनकी किस्मत, उनकी शादी ब्याह या उनके करियर के हवाले से इक़दामात करते हुए आपको 30 जून के बाद से खासा मोहतात रहना होगा। ख़ुसूसी तौर पर अपने दिल दिमाग को हमवार रखना होगा, क्योंकि हो सकता है आपको खासे उतार चढ़ाव देखने में आए। आपकी ज़ाती ज़िंदगी के हवाले से भी 30 जून के बाद के दिन हो सकता है आपको थोड़ा सा परेशान कर दें, आपको परेशान हाली का सामना करना पड़े, आपके गमों या फ़िक्रों में इजाफा देखने में आए। शादीशुदा अफराद को औलाद की तरफ से हो सकता है वो खुशखबरियाँ या खुशियाँ ना मिलें जिनकी आप तवक्को कर रहे हैं। आपका अपना नाम, मुकाम व मर्तबा, अपनी ज़ात, अपनी शख्सियत के हवाले से साल 2026 खासा क्रूशल साल साबित हो सकता है,
کیونکہ جہاں آپ کو 30 جون کے بعد مشتری کی نظرات ملیں گی، وہیں نیپچون اور سیٹرن اس تمام سال میں آپ کے ذائچے کے پہلے اور 12ویں گھر میں گردش کرتے رہیں گے۔ 14 فروری کو سیٹرن برج ہوت کو چھوڑ کر دوبارہ ایک دفعہ پھر ایریز زوڈک سائن میں داخل ہو جائے گا، اور اسی طرح سے 26 جنوری کو نیپچون کی انٹری بھی آپ کے ذائچے کے پہلے گھر یعنی برج حمل میں ہوگی۔ اسی طرح یہ تمام سال یہ دونوں پلینٹ آپ کے ذائچے کے پہلے گھر میں گردش پذیر رہیں گے، اور جولائی میں جا کر یہ دونوں سیارے الٹی گردش کرنا شروع کر دیں گے۔ اسے آپ کو متنبع کیا جاتا ہے کہ آپ کے لیے سال 2026 آپ کی ذات کے حوالے سے آپ کو خاصی احتیاط پسندی کرنے کی دعوت دیتا ہے۔ آپ کو دھوکہ دیا جا سکتا ہے، آپ کو ٹریپ کیا جا سکتا ہے، آپ اپنے دشمنوں کے لیے ایک آسان ہدف ہو سکتے ہیں۔ آپ کو اپنی ذاتی حفاظت و سلامتی کا اس سال میں بھرپور خیال رکھنا ہوگا۔ آپ کو صدقات وغیرہ دینے ہوں گے۔ آپ کو اپنے آپ کو بہتر رکھنے کے لیے اپنی دماغی صلاحیتوں، اپنی تخلیقی اور کریٹیو ابیلٹی سے بھرپور فائدہ حاصل کرتے ہوئے اپنے آپ کو الجھنوں سے بچانا ہوگا۔ اپنے آپ کو غیر ضروری پریشانیوں، غیر ضروری معاملات میں الجھانے سے گریز کرنا ہوگا۔ خصوصی طور پر کچھ ڈیسیجنز لیتے ہوئے یا فیصلہ کرتے ہوئے آپ کو خاصا احتیاط سے کام لینا ہوگا، کیونکہ نیپچون اور زحل دونوں برج سرطان میں نحس تصور کیے جاتے ہیں، جس سے اشارہ ملتا ہے کہ آپ کی دشمنوں کی تعداد میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ آپ کے خلاف سازشیں بنی جا سکتی ہیں، بہتانوں، الزام تراشیوں اور آپ کی شخصیت کو خراب کرنے والی، آپ کی پرسنالٹی پر داغ لگانے والی چیزیں اور واقعات جنم لے سکتے ہیں۔ اسی طرح جب جوپیٹر کی انرجیز جب 30 جون کے بعد نیس ہوں گی تو آپ کا معیار زندگی برقرار رکھنا شاید آپ کے لیے اتنا آسان نہ ہو۔ اسی طرح آپ کو قسمت کے معاملات اور بیرون ملک سفری زندگی کے حوالے سے بھی اس سال شاید بڑی تبدیلیاں بھی دیکھنے کو نہ ملیں۔ اس سال آپ کو چاہیے کہ اپنی ذمہ داریوں کو بھرپور ادا کرنے کی کوشش کریں۔ خود کو تنہائی سے بچانے کے لیے اپنے دوست، احباب یا قریبی رشتہ داروں سے مدد لینے کی کوشش کریں۔ اس حوالے سے آپ کو یورانس کی سپورٹ مل سکتی ہے، جو آپ کو حالات و واقعات سے آگاہی دلوا سکتا ہے۔ آپ کے جو قریب کے جو بہن بھائی یا عزیز و قارب ہیں، ان میں سے آپ کو کسی کی خوب حمایت یا توجہ مل سکتی ہے، جو آپ کو آپ کی شخصیت کے حوالے سے مسائل سے باہر نکلنے میں مدد دینے والی ہوگی۔ اس کے علاوہ پلوٹو آپ کے ذائچے کے 11ویں گھر میں تمام سال گردش پذیر رہے گا اور 6 مئی سے 16 اکتوبر تک ریٹروگریڈ ہوگا، جس سے آپ کو اپنی سوشل زندگی میں یا اپنی سماجی مصروفیات میں یا اپنی دوستانہ زندگی میں خود کو تعمیری نوعیت کی تبدیلیوں کے لیے تیار کرنا چاہیے۔ مارس کا آپ کے ذائچے کے 6 گھر میں فرح کی حالت میں قیام کا وقت بھی خاص سمجھا جاتا ہے، جو آپ کو مالی حوالے سے بڑے مسائل سے نجات دلوا سکتا ہے۔ 2026 میں 2 سورج گرہن اور 2 چاند گرہن لگیں گے۔ 17 فروری، 3 مارچ، 12 اگست اور 28 اگست وہ ڈیٹس ہوں گی جن میں سورج گرہن اور چاند گرہن آپ کے ذائچے کے 11ویں، 5ویں اور 6 گھر میں ہوں گے۔ ان میں آپ کو اپنی صحت پر بھرپور توجہ دینی ہوگی۔ حاملہ خواتین کو اپنی پریگننسی کے معاملات پر توجہ دینی ہوگی، اپنی صحت کا خاص خیال رکھنا ہوگا اور صدقات وغیرہ دینے ہوں گے۔ اوورال دیکھا جائے تو سال 2026 آپ کے لیے ذاتی طور پر ایک متاثر کن سال ہوگا۔ آپ کو ایک نئی شخصیت اور ایک نئی شناخت ملے گی، آپ کو ایک نئی پہچان حاصل ہوگی، آپ کو اپنی حیثیت کو جاننے میں مدد مل سکتی ہے، آپ اپنے آپ کو ایک نیا قسم کا فرد پا سکتے ہیں۔ گویا یوں کہا جا سکتا ہے کہ 2026 آپ کی زندگی کا نقشہ شاید مکمل طور پر بدل دے۔ اپنا اور اپنے ساتھ کے لوگوں کا بھرپور خیال رکھیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔